बिशप और फ्रांसिस्कन टर्शियरी सिस्टर्स की जनरल सुपीरियर और मौमिन के सामने अपनी ख्वाहिश का इजहार करेगी। अपने अल्काना ने अपने बेटे समवेद को खुदा की नजर किया। बेटियां हर घर के लिए रहमत और जीनत होती हैं। कुछ जिंदा दिल और खुदातर वालिदैन अपने बेटे और बेटियों को खुदा की राह देकर कलीसिया की तब्दीली और तमीरी कामों में हिस्सा डालते और खुदा में से बेशुमार बरकत और फजाइल हासिल करते हैं। अजीज वालिदैन जिंदगी बसर करें। खुदा आप सबको बहुत बरकत देता है। माँ बाप को मिलने, प्यार देने और जिंदगी के सफर के लिए आगे बढ़ें। इस राजबाना तबका का आरजी रुकन बनने की इजाजत है। आप खुदा और कलीसिया से क्या मांगती हैं? कदस आर्च बिशप साहब, हम रोकनी से फ्रांसिस्कन टर्शियरी तबका पाक लिबास पहनने और अपनी मोहतरम सिस्टर जनरल सुपीरियर और तमाम खातिरान की रफाकत मांगती हैं। आप खुदा यीशु मसीह के नाम से जो हमें बुला रहा है, हमारी अर्ज कबूल करवाएं। अजीज बहनों, मैं खुशी से आपकी दरख्वास्त कबूल करता हूँ, लेकिन खुदा यीशु मसीह की पैरवी करने के लिए दुनियावी चीज़ों को तर्क करने, मुकद्दस फ्रांसिस के तबका की रियासतें मोहब्बत से कबूल करने और हर वक्त अपनी मर्जी और राय का इनकार करने की हिम्मत में आपके लिए दुआ करता हूँ। कदस आर्च बिशप साहब, हम जानती हैं कि अगर हम ज़ाती ताकत पर तकिया करें तो ये अमल हमारी ताकत से बाहर होगा, लेकिन हमारा भरोसा खुदा के फजल और आपकी पाक कुर्बानियों और सब खातिरान की दुआओं पर है। इसलिए हमें उम्मीद है कि हम ऐसा करने के काबिल हो जाएंगे। मैं खुदा से दरख्वास्त करता हूँ, दुआ करता हूँ कि वो आपको आसमानी बादशाही हासिल करने का फजल अता करे। आमीन। सफ़ेद लिबास सादगी और पतीसी के रंग नीच ये लिबास दुनियावी शान शौकत से मुकम्मल अदायगी की निशानदेही करता है। आप मुक़द्दस आर्च बिशप लिबास पर बरकत देते हैं। हम दुआ करें। ऐ खुदावंद, जिसने हमें अपनी ज़िंदगी, अपनी चीज़ें देने का वादा किया है, हम फरोख्ती से तेरा रहम मांगते हैं कि ये पोशाक, सलीब और कमरबंद जो दिली फरोख्ती को जाहिर करता है और जो तेरी बंदियाँ दुआ और पाक इरादे से पहनना चाहती हैं, इन्हें बरकत दे। हम तेरी मिन्नत करते हैं कि तू इनकी हिफाजत कर, ताकि वो पाकदानी, ताबेदारी और गरीबी की पोशाक जिसे वो तेरे फजल से पहनना चाहती हैं, इसे बेऐब रखें। खुदावंद आपसे पुरानी इंसानियत और उसके सारे कामों को निकाल डाले, मसीह खुदावंद के वसीले से। आमीन। आप खुदा और कलीसिया से क्या चाहती हैं? आज बिशप साहब, मैं साबित कदमी का फजल मांगती हूँ ताकि इस रहबाना तबका में अपनी दीन मन्नतों, गरीबी, पाकदामी और ताबेदारी में जिंदगी गुजारते हुए अपने आखिरी दम तक मसीह की पैरवी करने में कायम रह सकूँ। अजीज बहनों, कि खुदा के फजल से आपकी पाक कुर्बानियों, सीनियर जनरल और
دعاؤں سے ایسا کرنے کے قابل ہو جائیں گی۔ کیا آپ کا مصمم ارادہ ہے کہ آپ یسوع اور مقدس فرانسس کے نمونے کے مطابق فرزندانہ تابعداری، انجیلی غریبی اور کامل پاک دامنی کی زندگی اختیار کریں گی؟ جی ہاں مقدس ماں آرچ بشپ صاحب، میں نے خدا کے آگے یہ ارادہ نہ تو کسی قسم کے ذاتی فائدہ کے لیے نہ ہی کسی قسم کی زبردستی کے تحت کیا ہے۔ اس لیے میں عاجزی سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ مجھے رہبانہ طبقہ کے عہد باندھنے کی اجازت دے کر میری دلی خواہش قبول فرمائیں۔ کیا آپ نے خدا کے سامنے اس امر پر اچھی طرح غور و خوض کر لیا ہے کہ یہ اقرار آپ سے تمام زندگی کی قربانی طلب کرتا ہے؟ کیا آپ اپنے آپ کو مکمل طور پر خدا کو دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ کا مصمم ارادہ ہے کہ جو وعدہ آپ ابھی کرنے کو ہیں اسے فرانسسکن کرسچن سسٹرز آف لاہور کی جماعت کے قوانین کے مطابق پورا کریں گی؟ جی ہاں خدا کی مرضی کے ذریعے میں اپنے فرائض کی پابند رہوں گی۔ کیا آپ کا ارادہ ہے کہ آپ اس کی طاقت سے مسیحی تعلیم اور تربیت اور دیگر رسالتی کاموں کے ذریعے جہاں کہیں بھی آپ کی اسپیکر آپ کو بھیجیں خوشی سے جائیں گی اور اپنی تمام زندگی خدا کے لوگوں کی خدمت کے لیے وقف کر دیں گی؟ جی ہاں میرا ارادہ ہے کہ میں اپنے اس رہبانہ طبقہ کے آئین کے پابند رہنے کی پوری کوشش کروں گی۔ کیونکہ آپ کا یہ پکا ارادہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو خداوند کو دے دیں، اس لیے آپ کی سپیریئر آپ کو اپنی فرانسسکن کرسچن سسٹرز آف لاہور میں قبول کرتی ہیں۔ میں بھی آپ کو آپ کی دلی خواہش کے مطابق اس طبقہ میں دائمی عہد باندھنے کی اجازت دیتا ہوں۔ یسوع اور مریم کی تعریف کا پتہ کروں۔ آئے ہم خدا کے حضور سرنگو ہو کر تمام فرشتوں اور مقدسین سے سفارش کریں کہ وہ ہماری بہنوں کی ارادوں کو تقویت بخشے۔ ہمارے لیے کر خدا سے
اور ان کے دل میں اپنی محبت کی آگ روشن کر تاکہ یہ ہمیشہ ثابت قدم رہیں مسیح خداوند کے وسیلے سے یسوع مسیح کے لیے مخصوص کرنا چاہتی ہیں۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ اس زاہدانہ زندگی کے سب فرائض پورے کرنے کے قابل ہیں؟ جی ہاں، ہم امید کرتی ہیں کہ خدا کے فضل سے آپ کی پاک قربانیوں، سسٹر جنرل سپیریئر اور تمام فرانسسکن ٹرشری سسٹرز کی دعاؤں سے ان کو پورا کرنے کے قابل ہو جائیں۔ کیا آپ نے غور و خوض کر لیا ہے کہ آپ کیا کرنے کو ہیں؟ کیا آپ یہ عرض دانستہ طور پر اور اپنی پوری رضامندی اور رغبت سے کر رہی ہیں؟ جی ہاں، ہم نے خدا کے سامنے یہ ارادہ نہ تو کسی قسم کے ذاتی مفاد کی خاطر اور نہ کسی قسم کی مجبوری اور زبردستی کے تحت کیا ہے۔ اس لیے ہم بڑی عاجزی سے عرض کرتی ہیں کہ ہماری دلی خواہش قبول فرمائیں اور ہمیں رہبانہ زندگی کے احوال میں اور اپنے آپ کو کلیتاً یسوع مسیح کے ساتھ پیوست ہونے کی اجازت دیں۔ خدا آپ کے تمام نیک ارادوں کو برکت دے، مسیح خدا ان کے وسیلے سے۔ جس میں سسٹرز اپنے آپ کو دائمی اور عارضی طور پر خداوند اور کلیسیا کی نظر کریں گی تاکہ وہ فرانسسکن ٹرشری سسٹر میں رہ کر حقیقی میں خدا کے حضور عارضی اور دائمی عہد باندھیں گی۔ باپ اور بیٹے اور قدس کے نام سے آمین۔ میں سسٹر میری فناشرف قادر مفتی خدا مبارک اور بیدار کماری مریم ہمارے باپ مقدس فرانسس اور آپ سے ایسپیریئر جنرل صاحبہ عہد باندھتی اور وعدہ کرتی ہوں کہ تابع دار، غریب اور پاک دامن رہ کر اپنی زندگی کا 1 سال فرانسسکن قانونی ترشری تہران کے طبقہ میں گزاروں گی۔ میں اس عرض عہد کو قبول کرتی ہوں اگر آپ ہمیشہ ان وعدوں پر کاربند رہیں گی تو خداوند آپ کو ہمیشہ کی زندگی عطا فرمائے گا۔ آمین۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے میں سسٹر میری نبیلہ ریاض قادر مفتی خدا مبارک اور بیدار قواری مریم ہمارے باپ مقدس فرانسس اور آپ سے ایسپیریئر جنرل صاحبہ عہد باندھتی اور وعدہ کرتی ہوں کہ تابع دار، غریب اور پاک دامن رہ کر اپنی زندگی کا 1 سال فرانسسکن قانونی ترشری تہران کے طبقہ میں گزاروں گی۔ میں اس عرض عہد کو قبول کرتی ہوں اگر آپ ہمیشہ ان وعدوں پر کاربند رہیں گی تو خداوند آپ کو ہمیشہ کی زندگی عطا فرمائے گا۔ آمین۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین۔ میں سسٹر میری کلارا یوسف قادر مفتی خدا مبارک اور بیدار کماری مریم ہمارے مقدس باپ فرانسس اور آپ سے سپیریئر جنرل صاحبہ عہد باندھتی اور وعدہ کرتی ہوں کہ تابع دار، غریب اور پاک دامن رہ کر اپنی تمام زندگی فرانسسکن قانونی ترشری تہران کے طبقہ میں گزاروں گی۔ میں اس دائمی عہد کو قبول کرتی ہوں اگر آپ ہمیشہ ان وعدوں پر کاربند رہیں گی تو خداوند آپ کو ہمیشہ کی زندگی عطا فرمائے گا۔ آمین۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ میں سسٹر میری سمیرہ ایوب قاتل خدا مبارک اور بیدار کماری مریم ہمارے باپ مقدس فرانسس اور آپ سے ایسپیریئر جنرل صاحبہ عہد باندھتی اور وعدہ کرتی ہوں کہ تابع دار، غریب اور پاک دامن رہ کر اپنی تمام زندگی فرانسسکن قانونی ترشری تہران کے طبقہ میں گزاروں گی۔ میں اس دائمی عہد کو
हमेशा इन बातों पर कारबान रहेंगी तो खुदावंद आपको हमेशा की जिंदगी अता फरमाएगा। आमीन। दुआ बेटे यीशु के नाम से बाप और बेटे और उसके नाम से आमीन। मैं सिस्टर जमीला दिलदार पाके मुतले खुदा मुबारक और बेदा कुआरी मरियम हमारे बाप मुकद्दस फ्रांसिस और आपसे एसपीआर जनरल साहबा अहद की और वादा करती हूँ कि ताबेदार गरीब और पाकदामन रहकर अपनी तमाम ज़िंदगी फ्रांसिस्कन कानूनी तरशीह हरान के तबका में गुजारूंगी। मैं इस दायमी अहद को कबूल करती हूँ। अगर आप हमेशा इन बातों पर कारबान रहेंगी तो खुदावंद आपको हमेशा की जिंदगी अता फरमाएगा। आमीन। बाप और बेटे और उसके नाम से बाप और बेटे और इसके नाम से आमीन। मैं सिस्टर मेरी शैला रियाज खातम खुदा मुबारक और बेदा हमारी मरियम हमारे बाप मुकद्दस फ्रांसिस और आपसे एसपीआर जनरल साहिबा अहद बांधती और वादा करती हूँ कि ताबेदार गरीब और पाक दामन रहकर अपनी तमाम जिंदगी फ्रांसिस्कन कानूनी तरशीह हैरान के तबका में गुजारूंगी। मैं इस दायमी अहद को कबूल करती हूँ। अगर आप हमेशा इन बातों पर कारबान रहेंगी तो खुदावंद आपको हमेशा की जिंदगी अता फरमाएगा। आमीन। बाप और बेटे और उसके नाम से। सिस्टर्स को अंगूठी इसलिए पहनाई जाती है ताकि वो उम्र भर खुदा के साथ वफादार रह सकें। बिशप साहब अंगूठियों को बरकत देंगे। के नाम से जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया। हम दुआ करें। ऐ अब्दी अहद के खुदा इन अंगूठियों को बरकत दी। जो इन अंगूठियों को पहनेगी वो हमेशा अपने दायिया है ताबेदारी गरीबी और पाकदामी के वादों में वफादार और कायम रहकर तेरी मकबूल नजर ठहरेगी। मसीह खुदा के आमीन। सिस्टर क्लारा अपने वादों के निशान के तौर पर ये अंगूठी कबूल करें। इसके साथ आप यीशु अपने बादशाह और खुदावंद की वफादार बननी चाहिए। अपने ईमान को मजबूती से थामे रखना ताकि इसके साथ अपनी अब्दी दुल्हा की ज़ियाफ़त में शरीक होकर अपनी दानी खुशी पाए। आमीन। अज़ीज़ सिस्टर सुमैरा आप यीशु अपने बादशाह और खुदावंद की वफादार बंदी रहेंगे। अपने ईमान को मजबूती से थामे रखना ताकि इसके साथ अपने अब्दी दुल्हा की ज़ियाफ़त में शरीक होकर दानी खुशी पाए। आमीन। अज़ीज़ सिस्टर जमीला अपने वादों के निशान के तौर पर ये अंगूठी कबूल करें। इसके साथ आप यीशु अपने बादशाह और खुदावंद की वफादार बंदी ठहरेंगे। अपने ईमान को मजबूती से थामे रखना ताकि इसके साथ अपने अब्दी दुल्हा की ज़ियाफ़त में शरीक होकर दानी खुशी पाए। अज़ीज़ सिस्टर शैला अपने वादों के निशान के तौर पर ये अंगूठी कबूल करें। इसके साथ आप यीशु अपने बादशाह और खुदावंद की वफादार बंदी ठहरेंगे। अपने ईमान को मजबूती से थामे रखना ताकि इसके साथ अपने अब्दी दुल्हा की ज़ियाफ़त में शरीक होकर दानी खुशी पाए। आमीन। मैं तमाम फ्रांसिस्कन बर्जी सिस्टर्स को दावत देती हूँ कि हम दिली खुशी और रूहानी मसरत के जज्बात के साथ आरज़ी और दान की ज़ियादतमंदी वाली सिस्टर्स को अपने राहबाना तबका में